अस्सलाम वालेकुम जी। मैं आपका मेज़बान कामरान मंजूर एक बार फिर ज़िंदगी बेवल की प्लेटफ़ॉर्म से कुछ नए साथियों के साथ एक बार फिर हाज़िर खिदमत हूँ। इस बार मेरे साथ हैं जनाब मुदस्सर अली शकूर और अली इमरान साहब। मैं आज इनको ईद की एक बार फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ और इनसे इनका मौक़िफ़ सुनते हैं। जी, जनाब मुदस्सर अली शकूर साहब। जी शुक्रिया कामरान भाई। सबसे पहले आपको ईद मुबारक और उसके साथ साथ हमारे इमरान भाई आपको भी ईद मुबारक और जितने तमाम लोग इस प्रोग्राम के साथ से हमें देख रहे हैं सुन रहे हैं उन सबको मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक। जी बहुत शुक्रिया मुदस्सर अली साहब आपका और आपको भी मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक जी। और हमारे जो मेज़बान हैं चौधरी कामरान साहब उनको भी उनका भी बहुत शुक्रिया कि उन्होंने इस प्लेटफॉर्म पर ज़िंदगी बेवल के प्लेटफॉर्म पर हमें मौका मुयस्सर किया और ताकि हम अपनी जो ख्यालात हैं ईद के हवाले से और दीगर जो हैं उसका इजहार कर सकें। बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है जी ज्यादा मजा आएगा अगर असां पटवारी गल करी तो ज्यादा मजा करसी के ख्याल है थाना। जी मुदस्सर भाई बिल्कुल कोई मसला नहीं है। जैसे आप समझते हैं कोई मसला नहीं है। तो आज आपसे ये सवाल यह है कि जनाब एक तो ईद के बारे में मैसेज दें, दूसरा जो कराची में कल साना हुआ है उसके बारे में और तीसरा कोरोना के बारे में। इसके बारे में आप का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? जिस तरह मैंने पहले भी मुबारकबाद दी वंस अगेन तमाम सुनने वालों को ईद की मुबारकबाद देता हूँ। गो के इस दफा ईद ना सिर्फ मेरी जिंदगी में बल्कि हम सब जितने भी यहाँ मौजूद हैं एक डिफरेंट ईद रही है, डिफरेंट रमजान रहा है हमारा। हमारी तमाम एक्टिविटीज जिसमें रमजान के अंदर सबसे बड़ी आपकी एक्टिविटी इबादत की सूरत में होती है, तरावी की सूरत में होती है, वो नहीं हो सकी कोविड-19 की वजह से। ईद का दिन सबसे बड़ा जो आपका सेंटर होता है वो आपकी ईद की नमाज होती है। आज बरतानिया में किसी जगह भी ईद की नमाज नहीं हुई इस कोविड-19 की वजह से, इस वबा की वजह से। अल्लाह ताला दुआ है अल्लाह ताला के हुजूर के एज सून एज पॉसिबल रब्बे करीम हमारे पे करम करे और इस वबा से हमारी जान छूटे। और मैं समझता हूँ कि ये खालिक कायनात की तरफ से एक मैसेज है, एक इम्तिहान है और एक मैसेज है कि बैक टू इस्लाम, जहाँ से शायद हम उसकी तालीमात से शायद थोड़ा दूर हो रहे हैं। और ईद की जहाँ तक आपने ओवरऑल अगर हम बात करें तो आज पूरे बरतानिया हेलो मुदस्सर भाई, आपकी आवाज कोई मसला है, टेक्निकल कोई इशू आ रहा है, आपकी आवाज नहीं आ रही। अली इमरान आपको आवाज आ रही है? जी जी मुझे आपकी आवाज आ रही है। ट्राई करें अगेन। मुदस्सर भाई आपकी आवाज बिल्कुल मुझे नहीं आ रही थी, आपकी तस्वीर भी चली गई है, कुछ सिग्नल की प्रॉब्लम मेरे ख्याल में। इमरान जी आप बात करें। जी गालबन कोरोना के हवाले से और हादसा और ईद के वाले तीनों चीज़ को मद्देनजर रखकर एक टॉपिक रखा हुआ है। जी ऑफ कोर्स जो कोरोना की वजह से तकरीबन 2-2.5 महीने से जो इस वबा में जो हम अफेक्टेड हो गए हैं, तकरीबन हमारी ज़िंदगी जो है वो मफलूज होकर रह गई है और इसकी वजह से तमाम जो है निज़ाम ज़िंदगी डे टू डे लाइफ जो है वो हम कुछ भी जो है वो करने के काबिल नहीं रहे। इस हवाले से मैं ये कहूँगा कि जो भी हमारी बिलखुसूस जो इस रमज़ान का महीना गुजरा है इसमें जो हम क्योंकि ये मुक़द्दस महीना है, हर आदमी जो है वो
आबादात में जो है मशगूल होता है, लेकिन इस कोरोना के सबब हम अपनी आबादात जो है उस तरीके से अदा नहीं कर पाए जिस तरीके से नॉर्मली हम अदा करते हैं। और फिर जो उसके कोरोना के अभी रमज़ान एंड होने वाला था, तो ये कराची वाला हादसा हो गया, जिसने ऑनेस्टली शॉक, बहुत ज़्यादा शॉक और दिल को हिला दिया, और इंतहाई जो है दुख पहुंचा, इंतहाई अजियत पहुंची। और जो ईद की थोड़ी बहुत ही खुशी थी कि ईद को वेलकम करने की थोड़ी भी एक्साइटमेंट थी कि तो वो भी जो है वो बिल्कुल मद्दम होके रह गई। किसी किस्म की भी जो है वो कोई लुक फॉरवर्ड नहीं कर रहे थे। तो जितने भी कराची वाले जो प्लान क्रैश में हादसात में जो अमवात हुई हैं, नियरली 107 गलबन हुई हैं, तो अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए, और जो लाकिन हैं उनको सब्र जमील अता फरमाए। तो ईद के हवाले से हकीकतन क्योंकि सानिया अगर 2 हफ्ते पहले होता तो बात जो है फिर भी थोड़े बहुत जो है वो ज़ख्म जो है वो हील अप हो जाते हैं। तो अभी भी इतने ज़ख्म ताज़ा हैं कि आप जो है वो मुबारकबाद भी कहना जो है वो इंतहाई मुश्किल है, लेकिन लाइफ गोज़ ऑन। जिस तरह इसी का नाम ज़िंदगी है। आपको जो इस किस्म की ट्रायल एंड ट्रिब्यूलेशन जो है वो पार्ट ऑफ योर लाइफ है। तो क्या नाम है, ईद के हवाले से मैं अपने यूके के समाईन, नाजरीन और पाकिस्तान के समाईन और नाजरीन को तहे दिल से ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि वो अपने अहलो अयाल के साथ, क्योंकि अहलो अयाल ही इस कोरोना की वबा के हवाले से आप जो है वो उनके साथ ही किसी हद तक ईद मना सकते हैं, तो ज़रूर मनाई होगी। और इंशाल्लाह क्योंकि 2-3 दिन तो ये समा बरकरार रहता है, उम्मीद है कि क्योंकि आपको रिस्ट्रिक्शन को भी मद्देनज़र रखना होता है, एक फैमिली एक वक्त में, तो मुमकिन है जो एक दिन में सारा कुछ हो जाता था ईद के दिन मुलाकातों का सिलसिला, अब वो उसमें भी थोड़ी तवालत करनी पड़ेगी, क्योंकि हर को अपनी अपनी बारी में जो है वो अकोमोडेट करना होगा। तो इसके लिए गालबन 3-4 दिन तो चाहिए होंगे। इस ईद उल फितर को आप मौजूदा दौर की ईद उल अज़हा ही समझ लें, क्योंकि इसका जो सेलिब्रेशन का दौरानिया है वो जो है वो ईद उल अज़हा का समझ लें कि ना कि ये ईद उल फितर है। जी शुक्रिया इमरान अली जी, बिल्कुल आपने ठीक कहा। जो कराची का सामने हुआ है ये ना भूलने वाली बात है, और अल्लाह ही सब्र दे सकता है, अल्लाह उनको हौसला दे इस मुश्किल घड़ी में। जनाब मुदस्सिर साहब, आपको आवाज आ रही है? जी मुझे आवाज आ रही, कोई उसका प्रॉब्लम आ रहा है, मेरी वीडियो जो है वो बिल्कुल ब्लैंक है, आवाज आ रही है जी मुदस्सिर भाई, चले आप अपना मैसेज रिकॉर्ड करा दें, इंशाल्लाह फिर देखते हैं क्या मसला है। शायद कोई टेक्निकल रीजन आ रहा है। बहरहाल जी मैसेज तो वेरी सिंपल है कि रिक्वेस्ट है, बल्कि बरतानिया में रहने वाले लोगों से भी और पाकिस्तान में रहने वाले लोगों से भी कि स्टे अलर्ट और अपना सोशल डिस्टेंस है वो कायम रखें, एटलीस्ट 2 मीटर्स का, और कोशिश करें कि कम लोगों से मिलें, ज़्यादा राब्ता सोशल मीडिया के ऊपर रखें, फोन के ऊपर रखें। इस कोविड-19 के इस पेंडेमिक से आपको फेस करने के लिए ये सारी चीज़ें जो है वो करनी पड़ेंगी, ज़रूरी है। आपकी लाइफ इम्पोर्टेंट है। और सबसे जो अहम बात जो मैं ज़रूर मेंशन करना चाहता हूँ वो ये है कि जो आपके बुजुर्ग लोग हैं वो उनके लिए ज्यादा डेंजरस हो सकता है। यंग लोग बाद दफा कैरी कर रहे होते हैं और हमें इस बात का इल्म नहीं भी होता, क्योंकि फर्स्ट फ्यू डेज तो आपको कोरोना के सिम्टम्स नहीं आते, और उसमें अगर ये आपने कैरी करते हुए किसी बुजुर्ग को कन्वर्ट कर दिया तो फिर ये प्रॉब्लम बन जाता है, क्योंकि यहाँ पे बरतानिया में भी बल्कि पूरी दुनिया में भी ज्यादा हालातें हुई हैं, जो लोग ज्यादा सीरियस हुए उन लोगों की तादाद ज्यादा है जो 65 प्लस थे। तो स्पेशली यंग लोगों से इन पाकिस्तान एंड इन यूके मेरी ये रिक्वेस्ट है कि वो कम लोगों से मिले। ये आपके लिए डेंजरस भी हो सकता है और आपके बुजुर्गों के लिए मोस्ट डेंजरस हो सकता है, तो लिहाजा अपनी फैमिली के अंदर आप रहें तो वो ज्यादा बेहतर है। और जहाँ तक दूसरी बात आपने की, बहुत अफसोसनाक वाकई की जो कराची के अंदर हुआ, ये
बदकिस्मती से गुज़श्ता 10 साल के अंदर ये चौथा वाक़या है जो पाकिस्तान के एविएशन के अंदर हो रहा है, और बहुत सारे ये क्वेश्चन भी रेज़ कर गया है कि जब आप इंटरनेशनल फ्लाइट्स की बात करते हैं तो इंटरनेशनल फ्लाइट्स के अंदर पाकिस्तान का सेफ्टी स्टैंडर्ड और है, वहाँ पे जो हादसात हैं वो नहीं हो रहे। सो क्वेश्चन जरूर है ये कि इंटरनली जो फ्लाइट्स हैं, डोमेस्टिक फ्लाइट्स के अंदर ये चौथा हादसा है, तो वाई ऑलवेज इन पाकिस्तान। तो इसके ऊपर जो है मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जरा स्ट्रिक्टली सोचना पड़ेगा, इस पर एक्शन लेना पड़ेगा, और जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं उनको जो है क्या किरदार तक पहुंचाना चाहिए। और उसके साथ साथ मैं दुआ गो हूँ उन शहदा के लिए जो शहदा इस हादसे में शहीद हो गए। अल्लाह रब्बे कायनात उनको जन्नत फिरदौस में आला मुकाम अता करे, जो आपके उनके लायकीन है उनको सब्र जमील अता करे, और बैसियत कौम हमें ऐसे किसी भी नागानी आफत से हमें बचा के रखे मुस्तकबिल में। जी कामरान। आमीन जी, आमीन। बहुत अच्छे जनाब, बिल्कुल आपने ठीक कहा जी कि जो हमारे पीआई की जो सर्विस है इंटरनेशनल और डोमेस्टिक फ्लाइट्स में अक्सर ये जो हादसा हो रहे हैं ना वो डोमेस्टिक फ्लाइट्स में हो रहे हैं। बरकत देखें, अल्लाह ही इनके हाल पे रहम करे, हमारे हाल पे रहम करे। क्या मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा कि आपको और ये इमरान भाई के साथ है, सिर्फ जो मुझे याद पड़ता है इंटरनेशनली अगर पाकिस्तान को हादसा हुआ तो वो खटमंडू में हुआ था। मेरा ख्याल है ये बात है कोई तकरीबन 27 साल पहले की। लेकिन अगर आप पिछले सिर्फ 10 साल के डोमेस्टिक फ्लाइट को देख लें तो एयर ब्लू का वाकया हुआ, फिर भूजा एयर का वाकया हुआ, फिर जुनैद जमशेद जिस हादसे में शहीद हुए हवेलियां के पास, ये कराची का ये वाकया जो ईद से 2 दिन पहले हुआ। इसी तरह लास्ट ईयर इस्लामाबाद में एक तरबीती त्यारा गिरा था जिसमें तकरीबन 16-18 लोग मर गए। तो कहने का मकसद ये है कि डोमेस्टिक में हो रहा है तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है, जरूर है, और किसी ना किसी की नेग्लिजेंस है, और दे मस्ट बी पनिश्ड। और उसके साथ साथ अब जो स्टैंडर्ड है पाकिस्तान के अंदर डोमेस्टिक फ्लाइट्स का, उसको थोड़ा सा बेहतर करने की, थोड़ा सा नहीं बल्कि बहुत बेहतर करने की जरूरत है, क्योंकि ये इंसानी जानों का मामला है। जी कामरान भाई। जी बेशक, बिल्कुल आपने ठीक कहा। बात यह है कि एक तो माली नहीं जानी, इतनी कीमती जाने थी जो हमारे बिजनेस क्लास के लोग थे, लाहौर से कराची आ रहे थे। कोई आदमी ये नहीं कह सकता कि वो नॉर्मल सिटीजन थे, वो माशाल्लाह वेल बिजनेसमैन, और जो बच्चे हैं वो भी अल्लाह की देखें कितनी बड़ी कुदरत है कि त्यारे में से वो सुना उनका इंटरव्यू, वो कह रहे हैं कि जहाज से मुझे नहीं पता कि मेरी सीट कैसे बाहर जाके गिरी। बरकत अल्लाह ताला उनको जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए, जो गुजर गए हैं और जो बच गए अल्लाह ताला उनको सेहत दे जी, हमारी दुआ है, दिली दुआ है। और इमरान जी, आप जिद कुछ कहना चाहते हैं? जी बस जो हादसा हुआ उसी हवाले से मेरे ख्याल के मुदस्सर भाई की बात को ही आगे बढ़ाता हूँ कि पीटीआई की जो मौजूदा गवर्नमेंट है, पीएम इमरान खान साहब जो एहतसाब और इंसाफ के हवाले से और यही बयानिया लेके आए हैं, तो इस साने की जो है वो तहकीक जो है वो और इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और जो भी हो इसके नताइज वो इन पब्लिक में होने चाहिए। जिस तरह के एक तारीख रकम की है गालबन चीनी और आटे के हवाले से, तो उम्मीद है कि वो इस मामले में जो है ना वो कुछ प्रोग्रेस दिखाएंगे, और कम से कम जो लोग जिन्होंने कोताही बरती है दानिस्ता या गैर दानिस्ता जिस तरह भी हो, तो कम से कम कुछ ना कुछ दो जो लवाकीन को उनको जो है वो रिलीफ मिले, और हमें भी इस चीज़ का कम से कम थोड़ा बहुत रिलीफ मिले, पता चले कि जो हुकूमती हमारे जो नुमाइंदगान हैं वो राइट स्टेप पर हैं और अवाम की फलाह बहबूद के लिए कुछ सोच विचार कर रहे हैं। जी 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 कामरान भाई। जी इमरान भाई, हमारे साथ आए जनाब हाफिज इकराम नक्शबंदी साहब बेवल से। वेलकम हाफिज साहब, क्या हाल है? ठीक है, ईद मुबारक आपको भी। क्या हाल है? जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी कमरान भाई, आपको भी ईद मुबारक और खैर मुबारक। जी इमरान भाई, आपको भी ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। मैं प्रोग्राम सुन रहा था माशाल्लाह,
تو سب سے پہلے تو عید کی ڈھیر ساری خوشیاں جناب, آپ سب کو بہت بہت مبارکباد جی. جزاک اللہ حافظ صاحب. جیسے کہ اگر آپ ہمارا پروگرام سن رہے تھے تو آج ابھی ہم ڈسکس کر رہے ہیں عید پہ اور جو سانہ ہے کراچی کو ہے اس کے بارے میں اور کرونا کے بارے میں, کیونکہ ابھی دیکھیں کرونا کی انہوں نے کچھ ریلیز دی ہے پاکستان میں اور لوگوں نے اس کا بہت ناجائز فائدہ اٹھایا ہوا ہے اور شاپنگ کر رہے ہیں اور اتنے بے دردی سے کہ اللہ ہی حافظ ہے. تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جی کمران بھائی, اس بارے میں گزارش یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب رمضان المبارک سے پہلے جو ہے وہ حکومت کی طرف سے ایس او پیز جو ہیں وہ بالخصوص مساجد کے لیے جو ہے وہ جب بنائی گئیں تو ان پر بڑی سختی سے عمل درآمد کرایا گیا, یہاں تک کہ ہمارے صدر مملکت صاحب بھی ان ایس او پیز کو جو ہے وہ یقین اور عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے وہ مساجد کے جو وہ دورے کر رہے تھے, ٹھیک ہے, اور یہاں تک کہ جو ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ بھی جو ہے وہ ہر مسجد میں جا کر ایس او پیز کو چیک کر رہے تھے. ہماری جو اے سی صاحبہ ہیں, میں چونکہ گجرخان کے ایریے کی بات کر رہا ہوں, دیگر میں بھی اسی طرح تقریباً معاملات تھے. تو جس طرح کے ایس او پیز مسجد کے لیے بنائے گئے اور ان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ تمام ادارے متحرک تھے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کو چاہیے تھا کہ اگر واقعتاً اس معاملے کو وہ سیریس لے رہے تھے تو انہیں چاہیے تھا کہ اگر وہ لاک ڈاؤن کو کھولتے ہیں یا اس میں کوئی نرمی کرتے ہیں تو اس کے لیے ایس او پیز جو بنائے گئے متعین کیے گئے ان پر سختی سے عمل درآمد کروانا چاہیے تھا, ٹھیک ہے جی. تو یہ واقعتاً اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. راجہ بازار میں آپ دیکھیں, دیگر بازاروں میں گجرخان دیکھیں, بیول دیکھیں, کسی بھی جگہ پر ان جو آخری تقریباً یہ 2 ہفتے گزرے رمضان مبارک میں کسی طور پر بھی ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں کیا گیا. جی بالکل افضل صاحب, آپ نے بجا فرمایا, لیکن یہ تو حکومت کی فیلئر ہے نا کہ وہ اس کو لاگو کرنے میں ناکام رہے. انہوں نے عوام کو چھوڑ دیا اپنے رحم و کرم پہ. جیو مرو, آپ کا اپنا لینا دینا. جی کامران بھائی, میں اس پہ کچھ کہنا چاہوں گا. جی بالکل, آپ نے درست فرمایا کہ اس حوالے سے جو ہے نا وہ اس حوالے سے جی جی اب صاحب آپ کا آواز آ رہی ہے؟ ہمارے ساتھ جان ہوئے ہیں جناب چودھری اشتیاق صاحب جی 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 پاکستان جی سے. آواز آ رہی ہے مجھے. اصل میں بالکل آپ نے درست کہا. السلام علیکم چودھری صاحب. وعلیکم السلام جناب علی. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے آپ ہمارے پروگرام کو سن رہے تھے یا نہیں سن رہے تھے. تو ہمارا آج کا جو موضوع ہے عید مبارک, کرونا اور کراچی کا جو حادثہ ہوا ہے, اس کے بارے میں آپ اپنا کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں عوام کو؟ سب سے پہلے تو جی میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں آج اس عید کے پرمسرت موقع پر اپنے مسلمان بہن بھائیوں اور خصوصاً پاکستانی اوورسیز پاکستانیوں کو میں اپنا پیغام دے سکوں. میری طرف سے, میری فیملی کی طرف سے بیرون ملک رہنے والے پاکستانیوں اور جہاں جہاں جو لوگ ہمیں سن رہے ہیں, اہل اسلام کو عید مبارک. وہ کہ 2 دن پہلے جو حادثہ ہوا ہے کراچی کا, وہ اتنا المناک حادثہ ہے کہ ابھی تک پوری قوم اس صدمے میں ہی ہے. اور ہماری ساری ہمدردیاں ان لوگوں کے جو لواحقین ہیں ان کے ساتھ ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شہداء کے مرتبے بلند کرے اور ان کے لواحقین کو استقامت اور صبر کرنے کی توفیق دے. تو بحیثیت پاکستانی یہ بہت بڑا سانحہ تھا, اور جس طریقے سے ہمارے سوشل ورکر لوگوں نے, ہمارے ادارے تو ہر جگہ ہی وہ نشان اٹھتے ہیں ان کی کارکردگیوں پہ, لیکن میں ان سوشل ورکروں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا کہ جنہوں نے یہ حادثہ ہونے کے بعد ان چھوٹی چھوٹی گلیوں میں, جس طرح آپ نے دیکھا کہ بحیثیت قوم
وہ کس طرح انہوں نے ایک دوسرے کی مدد کی، وہ بھی خراج تحسین کے مستحق ہیں، اور میں ان کی ان کاوشوں کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں۔ جی زبردست، بالکل اچھی بات ہے۔ تو اس کے علاوہ عید کے بارے میں؟ عید کے بارے میں یہ ہے جی کہ بیسکلی اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ جو رمضان شریف گزرا ہے، ہم نے جو روزے رکھے ہیں، جو عبادات کی ہیں، وہ ساری قبول کرے، اور ہماری کمیونٹی کو کرونا کی وجہ سے جن مسائل کا سامنا کرنا پڑا، ابھی حافظ اکرام صاحب کو میں سن رہا تھا، جو چیزیں انہوں نے کہی شاید وہ کم ہیں، اس سے زیادہ مسئلے ہیں، لیکن بحیثیت قوم جب یہ کوئی پرابلم آتا ہے تو میرے خیال میں اس کے جو ایس او پی بنائے جاتے ہیں ان کے لیے اسپیشلائز لوگوں کو ان میں انوالو کرنا ہوتا ہے، جو کہ ایک کمی رہی ہے۔ میں نے اس بالکل جو کرونا کا مسئلہ جب سے چلا ہے کبھی بھی اس پہ کوئی زبان درازی نہیں کی ہے، نہ گورنمنٹ کے جتنے بھی اقدامات سے ان کو ہم نے کوشش کی ہے ان کو پورا کرنے کی، لیکن بہت سارے اقدامات ایسے ہیں جن میں اسپیشلائز لوگوں کی کمی تھی، اور ان کے جو تجربہ تھا اس کا فقدان تھا، اور جس کی وجہ سے جیسا حافظ اکرام صاحب کہہ رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، کچھ جگہوں پہ زیادہ انہوں نے زیادہ کوتاہی کی ہے۔ اس سلسلے میں گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے، اور میں نہیں سمجھتا کہ ابھی تک کرونا کا مسئلہ جو ہے وہ اوور ہو چکا ہے، اور بیسکلی ہمیں بحیثیت قوم گورنمنٹ کے ساتھ مل کر، اداروں کے ساتھ مل کر جو ایس او پی بنے، گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ جو اسپیشلائز لوگ ہیں، چاہے ان کا کسی بھی سیاسی پارٹی سے تعلق ہے، کسی مذہبی پارٹی سے تعلق ہے، اگر وہ مسجدوں کے بارے میں کوئی ایس او پی بناتے ہیں تو ان کو علماء کو کے ساتھ کنسلٹ کر کے تو یہ ساری چیزیں بنانی چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم بحیثیت قوم جس طریقے سے ہم جا رہے ہیں، اللہ نہ کرے بیسکلی جو بھیڑ اور ایک رش اور جو چیزیں دیکھنے میں آئی ہیں، میں تو ذاتی طور پہ بڑا سکیئرڈ ہو گیا ہوں جی، بڑا پریشان ہو گیا ہوں، اسپیشلی آج عید بھی پڑی ہے اور ڈر کے پڑی ہے کہ بیسکلی یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ ہم ابھی تک یہی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ کرونا بیماری ہے، ابھی ہمارے جو لوگ اس کو پریزنٹ کر رہے ہیں وہ میجورٹی میں ہماری عوام یہ سمجھتی ہے کہ بیماری کوئی ہے ہی نہیں جی، یہ ویسے ہی دنیا میں ایک ہوا بنا ہوا ہے، ایسی بات تو نہیں ہے۔ لاکھوں ہزاروں لوگ جو ہے اپنی زندگیاں اس بیماری کی وجہ سے ان کی زندگیاں ختم ہو چکی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں بحیثیت قوم ہمیں گورنمنٹ کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے، اور گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ ایس او پی بناتے وقت پوری قوم کے جو جس طرح میں نے کہا جو اسپیشلائز لوگ ہیں، اگر مذہبی ادارے ہیں تو ان میں علماء کرام، اگر کہیں تعلیمی ادارے ہیں تو اس میں اساتذہ کرام، اگر اس میں میڈیکل کی سائڈ ہے تو ڈاکٹر حضرات، اگر باقی دوسری جہاں بھی جو لوگ اس میں میٹر کرتے ہیں ان کو ساتھ ملا کے تو ایس او پی بنانے چاہیے، تبھی جا کے ہم اس بیماری کا مقابلہ کر سکیں۔ جی بہت شکریہ جی چودھری صاحب، آپ نے کورونا کے حوالے سے جو ہے وہ معلومات دی ہے۔ میں اب چودھری کامران صاحب کی جو ہے وہ نشست پہ آ گیا ہوں، کوشش کروں گا کہ بقایا جو پروگرام ہے اس کی میزبانی جو ہے میں خود کروں۔ جی آپ نے اصل جو ایشو تھا وہ کرونا حادثہ اور عید، ان کو مد نظر رکھنا تو جو سیاسی پہلو ہے یا گورنمنٹ کی کامیابیاں ناکامیوں کو جو ہے وہ ہمیں کوشش کرنا ہے کہ اس سے اجتناب بھی کیا جائے، کیونکہ جس طرح کے یو کے جو ہے وہ اگر پرائمری ہیلتھ کیئر کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو بڑا ہی ایڈوانس ملک ہے، ڈیولپڈ کنٹریز ہے، اور دنیا کی 5ویں 6ٹھی جو ہے وہ اکانومی ہے، لیکن جس طرح کی اموات ادھر ہو رہی ہیں تقریباً 40,000 یو کے میں جو ہے نا کرونا کے حوالے سے اموات ہوتی ہیں، بندوبست ہونے کے باوجود جو ہے وہ اس طرح سے اس سے نپٹا نہیں جا سکتا۔ جی آپ کو آواز آ رہی ہے جتنے بھی میرے ساتھ مہمان ہیں میرے؟ آپ کی آواز مجھے تو رک کے آ رہی ہے، شاید کنیکشن ویک ہے یا کیا مسئلہ ہے، لیکن باقی شاید حضرات کو آ رہی ہو۔
جی اس وقت مدثر بھائی آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے، دیکھ لوں میں آپ جی چودھری اشتیاق صاحب جو پی ایل او پاکستان پی ایل او یہ پاکستان لاورز اوورسیز یا اس کے یہ چیئرمینز ہیں اور سیاسی وابستگی رکھتے ہیں. اس حوالے سے تو میں ابھی کیونکہ پلیٹ فارم ہے غیر سیاسی جو ہے وہ گفتگو کا سلسلہ بڑھائیں گے. تو مدثر بھائی جس طرح کے اشتیاق بھائی کہہ رہے ہیں کہ کچھ کوتاہیاں برتی گئی ہیں اور پی ایس او کے حوالے سے اور اسپیشلی جو اس فیلڈ کے اسپیشلائز ہیں ان سے جو ان سے مشورہ نہیں کیا گیا اور کیونکہ کہتے ہیں کہ ابھی ٹھیک آئی نہیں ہے پاکستان میں، ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ اس سے بھی بدتر ہو جائے. تو آپ کیا خیال کرتے ہیں کہ کوئی ایسا لائحہ یا ایسا پالیسی اختیار کی جا سکتی ہے کہ اس وبا پر جو ہے وہ بہتر طور پر کنٹرول کیا جا سکے؟ دیکھیں جو صاحب کی ایک بات جو ہے نا اسے میں 100% ایگری کرتا ہوں، وہ یہ کہ جو انہوں نے بات کی نا کہ ابھی تک ہماری قوم کا بہت بڑا حصہ جو ہے نا اس کو بیماری نہیں سمجھ رہا. یہ سب سے بڑا ہرڈل ہے جو ہمارے ادارے جو ہماری گورنمنٹ فیس کر رہی ہے مارکیٹس کے اندر. جس آپ کو بھی پتا کہ میرا تعلق خود راولپنڈی سے ہے اور بلکہ راجہ بازار کے بالکل قریب سے ہے. بالکل جو فرسٹ ہینڈ اطلاعات بھی میں دکانداروں سے بھی وہاں پہ لیتا رہا ہوں وہ یہی ہے کہ جو آپ کے جو ٹریڈرز ایسوسیشن تھے انہوں نے بڑی اسٹرکٹلی دکانداروں کو یہ کہا تھا کہ آپ نے SOPs کو فالو کرنا ہے، لے کے چلنا ہے. لیکن کچھ پرسنٹیج ہمارے شاپ کیپرز کی بھی وہاں پہ اور پلس جو آنے والے کسٹمرز ہیں وہ اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے کہ کوئی بیماری ہے، اس کا نام کرونا ہے، اور وہ کہتے ہیں جی امریکہ کی بس ایک افواہ ہے اور اس میں ہے کچھ نہیں ہے. یہ وہ ہرڈل ہے جس کو پار کرنا میرا خیال ہے سب سے بڑا کام ہے گورنمنٹ کو کہ عوام ابھی تک میرا ذاتی خیال ہوگا شاید 60% لوگ ابھی تک بھی اس کو بس کسی حد تک مانتے ہیں کہ یہ ایک بیماری بھی ہے. اس کے باوجود بھی جو آپ کی جس طرح چوہدری صاحب نے بات کی آج کی جو ماسک کی رپورٹ ہے کہ میرے فیملی میرا چھوٹا بھائی باقی لوگ پاکستان میں ہیں، وہ جو ماسک میں گئے تھے لوگ ان میں سے بہت سارے لوگ ایسے تھے، بلکہ میں نے خود چھوٹے بھائی سے بات کی تو وہ کہتا ہے جی میں نے تو نماز پڑھی اور واپس آ گیا. اس طرح کسی پرسنٹیج تک تو عوام تک میسج پہنچا، لیکن بڑی پرسنٹیج ایسی موجود ہے جو کہ ابھی بھی اس کو بیماری نہیں سمجھ رہی، جو کہ گورنمنٹ کے لیے سب سے بڑی ہرڈل ہے. اور اس کا نتیجہ کیا ہوا ہے؟ نتیجہ یہ ہوا ہے کہ اسلام آباد کے اندر میں نے تھوڑے پہلے ڈپٹی کے پیچھے اسلام آباد کی ٹویٹ دیکھی تھی، وہ جو پرسنٹیج تھی نا کہ اسلام آباد میں جو ڈیلی کیسز تھے وہ تقریباً 20 22 24 27 کے قریب تھے، کبھی تھوڑا بہت فلکچویٹ آتا رہتا تھا. لاسٹ 4 ڈیز میں یہ 90 پلس چاروں کے چاروں دن جو ہے نا 90 پلس اسلام آباد کے اندر سے نکلے ہیں. اس کا ریزن یہ ہے کہ عوام جو ہے وہ ان SOPs کو بالکل فالو نہیں کر رہی جس کو گورنمنٹ نے بنائے ہیں آپ کو باہر مارکیٹ میں جانے کے لیے، اور اس کی امپلیمنٹیشن میں بھی آپ ادارے کوشش تو کر سکتے ہیں لیکن اتنی بڑی تعداد میں عوام کو مینج کرنا میرا خیال ہے عمران بھائی امپاسبل ہے. ہماری جو قوم ہے اس کو بھی یہ بات تسلیم کرنی پڑے گی، ماننی پڑے گی اور فوکس ہونا پڑے گا کہ یار یہ آپ کی اپنی زندگیوں کا معاملہ ہے. You have to be careful, otherwise it can be very dangerous. صحیح. حافظ اکرم نقشبندی صاحب، اچھا اسی کرونا کو آگے لے کے چلتے ہیں کہ جس طرح کے گورنمنٹ کا موقف جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی اچھا جس طرح کے کرونا کے حوالے کو ایشو کو لے کے آگے چلتے ہیں کہ جس طرح کے گورنمنٹ کا موقف ہے یا ان کا جی آ رہی ہے آواز آ رہی ہے. گورنمنٹ کا جو موقف ہے یا گورنمنٹ کا جو بیانیہ ہے کہ اگر ہم مکمل لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو جو خدشات ہیں کہ لوگ بھوک سے مر جائیں گے، ان امپلائمنٹ جو ہے وہ انسکیلڈ ہو جائے گی، انپریسیڈنٹڈ ہو جائے گی اور ہم سے مینج کرنا ہی مشکل ہو جائے گا. اگر اس پہلو کو دیکھا جائے تو کسی حد تک تو وہ بات بھی درست کہتے ہیں. ایون ڈیولپ کنٹریز ہیں ان میں بھی مکمل لاک ڈاؤن نہیں ہوا، پارشلی لاک ڈاؤن ہوا ہے. پارشلی لاک ڈاؤن اس طرح کے جو بیسک جتنی بھی شاپس ہیں حتیٰ کہ جو سروس اسٹیشنز ہیں، یہ جو کیا نام ہے
रिपेयरिंग सेंटर्स हैं, लॉट ऑफ जो है इधर भी खुली हुई है शॉप्स वगैरह। लेकिन पाकिस्तान जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए आया कि ये चीज मुमकिन हो सकती है मुकम्मल लॉकडाउन? जी इमरान भाई, गुजारिश ये है कि जब से पाकिस्तान में कोरोना का ये मामला जो है वो शुरू हुआ है, तो हुकूमत ने फिर इस पर जो इकदाम किए हैं कि लॉकडाउन की तरफ गए, जिसकी वजह से जिसका फायदा ये हुआ, बेनिफिट ये हुआ है कि पाकिस्तान में कोरोना के केसेस बहुत कम जो है वो रिपोर्ट हुए हैं। यानी अगर आप दीगर ममालिक के देखें तो वहां पर बहुत ज्यादा कोरोना के केसेस जो है वो रिपोर्ट हुए, पाकिस्तान में कम हुए। जिसकी वजह क्या थी कि शुरू में जो हुकूमत ने एसओपीज बनाई है और उस पर स्ट्रिक्टली के साथ, बड़ी सख्ती के साथ अमल दरामद किया गया, जिसका फायदा ये हुआ कि कोरोना वायरस की जो रिपोर्टिंग जो तादाद है वो बहुत कम थी। अब मामला ये है कि जब 2 हफ्ते से जो है वो रमजान मुबारक की वजह से और ईद की वजह से जो है वो हुकूमत ने लॉकडाउन खत्म किया है, जिसका नतीजा ये निकला कि जैसे मुदस्सर भाई बता रहे थे कि 90 प्लस जो है वो सिर्फ इस्लामाबाद से रिपोर्ट हुए हैं केसेज है। तो मामला बिल्कुल इसी तरह है, सेम टू सेम ये है कि बिल्कुल आपकी बात भी बिल्कुल ठीक है, हुकूमत के खदशात भी अपनी जगह बिल्कुल बजा है। और मैं चूंकि जो निचला तबका है जो इससे बहुत ज्यादा मुतासर है, उसका ख्याल करते हुए ये भी खदशात हैं कि उन्हें बहुत ज्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ेगा। लेकिन सवाल यह है कि हुकूमत को चाहिए कि एक बेहतरीन मैकेनिज्म तैयार करे, अच्छा मैकेनिज्म तैयार करे। जब उन्हें कहा था जी कि हमने एक टाइगर फोर्स बनाई है, तो भाई टाइगर फोर्स बनाने का सिर्फ ये मकसद था कि उसको बनाकर बस सिर्फ एक शो अप करना है, नहीं, उससे आप काम लें और काम लेकर आप ग्राउंड रियलिटी पर आए और ग्राउंड रियलिटी पर आकर आप उन लोगों को तलाश करें जो वाकई मुस्तहिक है, जो डिजर्व करते हैं, जिनको इसकी वजह से बहुत ज्यादा जो वो खतरे का शिकार है, बहुत ज्यादा मुतासर हो रहे हैं, उनको चेक करके, उनको देखकर, मैकेनिज्म बनाकर उन तक जो वो चीजें पहुंचाएं, राशन पहुंचाएं, ताकि उन्हें किसी भी किस्म की कमी का जो है वो सामना ना करना पड़े। सही। जी इश्ताक चौधरी साहब, आपको आवाज आ रही है हमारी? जी आवाज आ रही है, कोई रुक के आ रही है, पता नहीं आपको मेरी आवाज आ रही है या नहीं। जी आपकी आवाज बिल्कुल क्लियरली आ रही है। अच्छा, ये कोरोना के हवाले से जिस तरह मजहब को या हमारे एतकाद को जो मैं तो से बहुत बड़ा दचका लगा है, बहुत बड़ी ठेस पहुंची है, और जिसका इतलाफी जो है वो मुमकिन नहीं है, नाकाबिल इतलाफी नुकसान हुआ। मैं तो इसको ऐसा भी कहूँगा। क्या कहते हैं कि इस पूरे मुकद्दस महीने में हम जो है वो मासूर होकर रह गए, अबादात का सिलसिला भी जो है वो इज्तिमाई सूरत इख्तियार नहीं कर सका। तो इसके जो असरात हैं वो हमारी ज़ाती और इज्तिमाई ज़िंदगी पर कैसे मरतब हुए या होंगे? देखें जी इमरान भाई, एक चीज़ तो जैसे कि आपको पता है मेरा बिजनेस के साथ भी तल्लक है, और इंटरनेशनल बिजनेस को देखते हुए जो पूरी दुनिया में हालात चेंज हुए हैं, मेरे अपने ख्याल में तो ये एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर लिखा जाएगा जब ये कोरोना की, अल्लाह करे, इस मूजी बीमारी से जल्द लोगों को निजात मिले, तो दुनिया को पता चलेगा कि बेसिकली पूरी दुनिया चेंज हो चुकी है। अब मैं तो ये समझता हूँ कि ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं है, ये पूरी दुनिया का जो बिजनेस से लेकर हर शोबा जिंदगी में उसकी तब्दीलियां जो है वो महसूस की जाएंगी। कई मुल्क तक बैठ जाएंगे, कई हजारों लाखों कंपनियां जो है ऑलरेडी जो है वो डिसॉल्व हो चुकी हैं, और पाकिस्तान में इसलिए लोगों को महसूस नहीं हो रहा है। और ये बेसिकली दोनों तरफ से, अवाम की तरफ से भी और गवर्नमेंट की तरफ से भी जो कोताहियां हैं वो ये है कि हम इसको नॉन सीरियस ले रहे हैं। अगर हम इसको इसी तरीके से नॉन सीरियस लेंगे, देखें गवर्नमेंट ने अवामी प्रेशर पे लॉकडाउन में कमी की या उसमें जो उसका तरीकाकार था उसको तब्दील किया ईद को देखते हुए, लेकिन क्या लोगों की कोई जिम्मेदारी नहीं है? बहैसियत माशरा हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है? जिस तरीके से हम टूट पड़े हैं बाजारों में, बेसिकली अब गवर्नमेंट क्या करेगी? मैं तो समझता हूँ कि जो अफेक्ट होना था, अल्लाह ना करे, अल्लाह महफूज रखे हमारी कौम को। मैं तो समझता हूँ कि ये जो पिछले 2 हफ्ते से ये जो शॉपिंग के लिए लोग लाखों करोड़ों की तादाद में निकले हैं,
اور کوئی انہوں نے ایس او پی، یہاں گورنمنٹ کوئی بھی نہیں جی، یہ پاکستان تو ہمارا ہے ہی، کوئی بھی ادارہ ایسا نہیں ہے جو اپنی ساری ڈیوٹیاں پوری کر سکے. یہ کرنٹ گورنمنٹ کی بات نہیں ہے، یہ پاکستان بننے سے لے کے آج دن تک ہمارے پاس سوائے چند اداروں کے کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے کہ جو اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتا ہو. لیکن گورنمنٹ کسی جگہ بھی، آپ جس جگہ بیٹھے ہیں یو کے میں دیکھ لیں کہ ہر جگہ گورنمنٹ اس ایس او پی پہ عمل کروانے کی کوشش کر رہی ہے، تو ساتھ معاشرہ اس میں عمل بھی کر رہا ہے. یہاں ہمارا پرابلم یہ ہے کہ بیسیکلی میں علامہ صاحب کی بات کو انڈوز کرتے ہوئے کہ شاید مسجدوں کی طرف ہمارا دھیان زیادہ گیا، چونکہ وہ ایک وجہ تھی کہ جو گورنمنٹ ہماری ایکسپلین کرنے میں ناکام ہوئی ہے، کہ وجہ یہ تھی کہ اس وقت یہ مقدس مہینے میں رش ہی مسجد میں ہوتا ہے. بیسیکلی 5 وقت جو لوگ ویسے نماز نہیں پڑھتے ہیں وہ ویسے اس مہینے میں 5 وقت نمازی ہو جاتے ہیں، اور تراویح سے لے کر عبادات کا سلسلہ ساری رات چلتا ہے. تو یہ ایک قدرتی بات تھی کہ مسجدوں کا ایس او پی ان کو سخت کرنا پڑتا تھا، لیکن ساتھ بازاروں کا بھی کرتے، ساتھ باقی جو ایس او پیز تھے جہاں لوگوں نے نیگلیجنس کی ہے اس پہ بھی حکومت کوئی کرتی تو میں سمجھتا ہوں کوئی پرابلم نہیں تھا. اب بھی کوئی وقت ہے ہمارے پاس، شاید اللہ تعالیٰ ہماری مدد کر رہا ہے، ورنہ ہمارے پاس تو نہ ہاسپٹل ہے نہ اکوپمنٹ ہے. پاکستان کا تو آپ کو پتہ ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کرنٹ گورنمنٹ، لیکن ابھی 70-75 سال میں ہم اس جگہ نہیں پہنچے ہیں جہاں ہمارے جو باقی ممالک ہیں، ترقی یافتہ ملک ہیں، جو ان کے پاس انتظامات ہونے کے باوجود وہ کرونا میں بے بس ہو گئے. اللہ نہ کرے اگر یہ بیماری پھیلی تو ہمارے پاکستان میں بہت زیادہ نقصان ہوگا، اور لوگوں کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اس پہ دھیان دیں. اور جو گورنمنٹ کہہ رہی ہے صرف گورنمنٹ کے کہنے پہ نہیں، میں اگر کسی کو پولیٹیکل میرا ڈفرینسز ہے تو وہ اپنی جگہ رکھیں، اس پہ نہ اعتبار کریں، لیکن کم از کم اپنی زندگی کی تو پرواہ کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ صرف لفظی باتیں نہ کرے. میں یہ آپ کو بتا دوں کہ میں ابھی ہم چونکہ او پی ایل اور جو ہماری تنظیم تھی، ہم لوگوں کو پورے 2-3 مہینے سے راشن پرووائڈ کر رہے ہیں سفید پوش طبقے کو. تو ہم نے جو چیزیں دیکھی ہیں وہ جیسے علامہ صاحب فرما رہے تھے، کسی جگہ بھی کسی سفید پوش پہ گورنمنٹ کے کسی لوکل نمائندے نے وہاں سے وہ آئیڈینٹیفائی نہیں کیے لوگ جن کو امداد ملنی چاہیے تھی. یہ بھی ایک وجہ ہے کہ احساس محرومی بڑا ہے کہ جو لوگ اگر دکان بند کر کے بیٹھ گئے ہیں، اپنا بزنس بند کر کے بیٹھ گئے ہیں، تو حکومت کا کوئی نمائندہ، کوئی ان کا ٹائیگر فورس کا کارکن ان تک نہیں پہنچا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں میں احساس محرومی بڑا ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ بھوکے مرنے سے بہتر ہے کہ باہر نکل کے تازی ہوا بھی لیں، اور ساتھ میں پھر دیکھا جائے گا جو کورونا ہوگا. تو ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ اور لوگوں کو مل کر، یہ بحیثیت قوم سب کو مل کر اس پہ چلنا چاہیے، اور اس پہ جو سد باب کر سکتے ہیں ہم بحیثیت انسان ان کو کیا جانا چاہیے. جی شکریہ. مدثر بھائی جی میں جو آپ سارے جو مہمان ہیں گفتگو سے ایک چیز جو میں نتیجہ اخذ کر سکا ہوں وہ یہ ہے کہ جو آپ کا جو کامن پوائنٹس یہ ہے کہ عوام کے اندر جو ہے وہ اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ یہ کرونا جو ہے یہ خدائی آفت ہے. پہلی تو بات اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کچھ گنہونی سی سازش ہے، یہ ویسٹ کوئی کچھ کنسپریسی ہے. ویسے بھی ہماری جو تاریخ ہے ساؤتھ ایشین کی، بالخصوص جو مسلمان ممالک کی، یہ جو کنسپریسی تھیوریز پر بہت زیادہ بلیو کرتے ہیں. حقائق ہو سکتا ہے سامنے بھی ہوں، پھر بھی اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے. حقائق کو جھٹلانے کا جو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے، اس کو کیسے بدلا جا سکتا ہے؟ جی عمران بھائی دیکھیں، میں تھوڑی سی آپ کے پوائنٹ کے اوپر آتا ہوں، لیکن ایک بات میں صاحب نے بھی اسی کو بات آگے لے چلتے ہوئے بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہم ایز اے نیشن، پاکستانی قوم، ایک نہیں 2 پینڈیمک فیس کر رہے ہیں. ایک آپ کا پینڈیمک ہے کورونا کی صورت میں آپ کے سامنے موجود ہے، اور دوسرا جو پینڈیمک ہے وہ آپ کی معاشی حالت ہے. فائنینشلی آپ بہت کمزور ہیں، آپ کی اکانومی بہت کمزور ہے. آپ کو اکانومی کا پہیہ بھی ساتھ لے کے چلنا ہے، اور ساتھ ساتھ ایک کرونا کا مقابلہ بھی کرنا ہے. جس طرح یہاں پہ اکثر آپ کی جب انگلش کمیونٹی سے بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یو ہیو ٹو لیو ود اٹ، کہ آپ کو اس کے ساتھ زندگی گزارنی ہے،
कोरोना के साथ जिंदगी गुजारने के जो रूल्स एंड रेगुलेशन जो SOP इस वक्त मौजूद है ना, एज अ नेशन हमें वो सारी फॉलो करनी पड़ेगी और अपने इकोनॉमी के पहिए को भी चलाना पड़ेगा। दोनों चीजें साथ लेके चलनी है। ये डबल सोर्ड है, लेकिन उसके ऊपर आपको काम करना पड़ेगा। मीडिया ओवरऑल की बात कर रहा हूँ, मीडिया ने जितना मैसेज, जितनी डिस्कशन पे इस चीज पे जाहिर कर दी ना कि कराची में क्या हो रहा है और इस्लामाबाद में क्या हो रहा है, उससे ज्यादा अगर ये कौम को टीच करते जी, ज्यादा टाइम उस पे, एनर्जी ज्यादा उस पे लगा देते, तो मेरा ख्याल है कि जो आपने भी बात की कि हमारी बहुत सारी परसेंटेज जो है वो मानती ही नहीं इस बात को, तो उसमें थोड़ा सा शायद फर्क आ जाता। और ये भी हमारी एक, वैसे भी आपने जिस तरह पहले कहा कि ये एक हमारी रही है साउथ एशिया के अंदर, ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि इंडिया और बांग्लादेश के अंदर भी ये प्रॉब्लम रहा है कि जो आपकी कॉमन मिथ बन जाती है, लोग उसको बिलीव करना शुरू कर देते हैं, हालांकि वो इन रियलिटी वो चीज मौजूद होती है। जिस तरह आपका कोरोना मौजूद है, लेकिन हमारी बहुत बड़ी जो आपकी आबादी है वो इस चीज को नहीं मान रही। एक तो पॉइंट ये बहुत जरूरी है कि हमें तमाम SOP साथ लेके चलने और इकोनॉमी के पहिए को भी साथ लेके चलना है। इकोनॉमी का पहिया ना चला तो फिर आपस साहब वाली बात कि फिर बहुत सारे लोग जो हैं वो इन ट्रबल का शिकार हो जाएंगे। अगर यही काम जो इस्लामाबाद के अंदर, मैंने, मेरे पास जो फिगर्स थे मैंने जो आपको दिए, अगर ये SOPs के तहत हो जाते तो ये फिगर फिर 31 से अगर 40 तक जाता तो कोई बात समझ आने वाली थी। ये ट्रिपल के ऊपर चला गया, 90 प्लस 100 के ऊपर भी गया है, जो जिसके लिए आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और आपका सोशल जो आपका है, आपका जिसको आप फेसबुक, ट्विटर, बाकी सारे हैं, ये सारे का सारे इसके ऊपर आवाम को एक तो ये मैसेज लाजमी जाना है कि भाई ये प्रॉब्लम है और इसके साथ हमने जिंदगी को गुजारना है और साथ लेके चलना है। लकीली एक चीज हमारे सेटअप के ऊपर जो बहुत ज्यादा इम्पैक्ट तो पड़ना इकोनॉमिकली, लेकिन पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है। दुनिया के वो ममालिक जो के बिल्कुल ही डिपेंडेंट है आपकी सनत के ऊपर, या फिर उनके स्टॉक एक्सचेंज पे सारे मामला चलते हैं, वो ज्यादा इफेक्ट कर जाएंगे पाकिस्तान। और वो तमाम ममालिक जो ज़रई मुल्क है, उनकी अगर फसल जो है मुकम्मल तौर पे चलती रहती है, ज़राअत का पहिया चलता रहता, तो काफी हद तक उस तरह इम्पैक्ट उनके ऊपर असर नहीं पड़ेगा जितना कि दुनिया के बहुत सारे और ममालिक में पड़ेगा। यही वजह है कि यहाँ पे कंपनियां बिल्कुल आपको पता है कि बरतानिया के अंदर डिफॉल्ट हो चुकी हैं और डिफॉल्ट की तरफ जा रही है। पाकिस्तान में भी वो कंडीशन नहीं आई, लेकिन पाकिस्तान ने भी वो पीक भी नहीं पकड़ी। सो वी हैव टू लिव विद इट, लेकिन अंडर द SOPs। अदरवाइज जो दुनिया के दूसरे ममालिक ने फेस किया है, खुदा ना खास्ता कि हम ना फेस कर जाएं। सही, बहुत आला। जी हाफिज मोहम्मद इकराम साहब, मैं आपसे क्वेश्चन वही कराता हूँ क्योंकि मजहबी हवाले से आपकी बड़ी गिरफ्त है और इस आपका ये इस पेशे से वाबस्ता भी है। अच्छा, ये जो कोरोना वायरस ने मजहबी लिहाज से हमारे एतकाद को, हमारी जो बिलीविंग को, हमारी बिलीफ को कितनी हद तक डैमेज किया है? आया कि ये जो नुकसान हुआ है नाकाबिले तलाफी है, और इसका क्योंकि बहुत ज्यादा जो पूरा महीना 2 महीने हो गए हैं हम जो इज्तिमाई इबादत से महरूम हुए हैं, तो आप क्या ख्याल करते हैं कि इससे लोगों में जो मजहब से वाबस्तगी है उसमें बढ़ोतरी आएगी, या उसमें मजहब के हवाले से लोग ज्यादा लिबरलिज्म और सेक्युलरिज्म की तरफ जो है वो उसका रुख करेंगे? जी इमरान भाई, बहुत अच्छी बात आपने कही है। जब कोरोना शुरू में पाकिस्तान में आया ना, तो मैं खुद चूंकि जुमा के मौके पर खुतबा देता हूँ, तो मैंने अपनी तकारीर में भी इस चीज को हाईलाइट किया कि जैसे कि सिर्फ पाकिस्तान में ये मसला नहीं, पूरी दुनिया में ये मसला है, तो बराए मेहरबानी जैसे हुकूमत कह रही है उन SOPs के मुताबिक मामलात करें। और जहां जहां तक हमारी दोस्तों के साथ मुलाकात होती, जिस के साथ मुलाकात होती,
सोशल डिस्टेंस का कहा जाता, जो जो है SOPs हैं उन पर अमल दरामद कराने के लिए कहा जाता, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आप इसको ये समझ लें कि पता नहीं हमारा ईमान मजहब के साथ बहुत ज्यादा हमारा ये मुस्तकम है, उस वजह से या हमें दीन के बारे में मुकम्मल दस्तरस और मुकम्मल रहनुमाई नहीं है कि जिसकी वजह से बहुत से दोस्त मिलते हैं तो जब उन्हें वो सलाम न करें ना तो वो कहते हैं कि आप एक मजहबी एक आलम दीन है, आप एक इल्म के साथ एक शोबे के साथ ताल्लुक रखते हैं, आपका भी ये नजरिया है, आपकी भी ये सोच है कि आप भी देखें जी सलाम, इसका मतलब है जी कि आपका भी अल्लाह की जात पर यकीन नहीं है, तो फिर उन्हें बताना पड़ता है कि भाई बात यकीन की नहीं है, बात मामला ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का और अल्लाह के नबी का फरमान भी ये है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में साहबी हाजिर हुए और अपना ऊंट जब वो खुला छोड़ के आ गए, ठीक है, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या अपने ऊंट को बांध के आए हो, तो वो साहबी अर्ज करने लगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तो अल्लाह की जात पर तवक्कल करते हुए उसे खुला छोड़ के आया हूं। हुजूर ने फरमाया इकिलहा व तवक्कल, हुजूर ने फरमाया पहले उसको बांधो, बांधने के बाद फिर अल्लाह की जात पर भरोसा करो। मामला ये है कि हमें पूरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने के बाद फिर मामला अल्लाह की जात पर तवक्कल के लिए छोड़ना चाहिए, लेकिन चूंकि हमारा मजहबी जो कंसेप्ट है वो क्लियर नहीं है, हमारे जो मजहबी लिहाज से हमारे वो बड़ी कमजोरियां पाई जाती हैं, कमियां पाई जाती हैं, तो इस वजह से भी जो है वो जो है हम जो है दीन से दूर होने की वजह से हमारे जो है ये खराबियां पैदा हो रही हैं और हम जो है वो बहुत ज्यादा एतकाद के हवाले से बहुत आगे बढ़ने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं। तो इसी वजह से मामला जैसा कि आपने कहा जी कि नुकसान होने का खदशा है, भाई देखिए जब तक हम दीन को मुकम्मल तौर पर समझेंगे नहीं ना, जब तक दीन को मुकम्मल तौर पर समझेंगे नहीं उस वक्त तक हम मजीद जो है वो दीन से दूर ही होते चले जाएंगे, इसके नुकसान होगा। लेकिन जरूरी ये है कि हम इन मामलात को समझें, इसकी नजाकत को समझें और समझने के बाद हम मुकम्मल तदाबीर को इख्तियार करने के बाद अल्लाह की जात पर भरोसा करें, तो इंशाल्लाह फिर हमारे मजहबी एतकाद में कोई कमी बेशी वाकया नहीं होगी। जी सही आपका कहना है कि मजहब के हवाले से हमको अपना एतकाद अपना ईमान पर मजीद जो है वो वर्क करने की जरूरत है। जी जी चौधरी जी इमरान भाई मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा आपसे, क्योंकि आपको पता है ईद का पहला दिन है और आपको नजर भी आ रहा होगा कि मैं अभी भी गाड़ी में बैठा हूँ, मैं अपनी सिस्टर के घर के बाहर बैठा हूँ और दे आर वेटिंग इनसाइड मी। अगर मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि मुझे इजाजत दे दें और दोनों जो हमारे क्रू है उनसे भी हाथ जोड़ के माफी कि मैं आपको मुकम्मल प्रोग्राम में पूरा टाइम नहीं दे सका। चलो इंशाल्लाह अगली दफा जो है ना जरूर आपसे जो है वो तफसीली जो है वो हम आपसे प्रोग्राम करेंगे ठीक है इंशाल्लाह। और मैं जी मुदस्सर भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी अच्छी आपने गुफ्तगू की है। मुदस्सर साहब आपको और आपकी फैमिली को बहुत बहुत ईद मुबारक और अल्लाह ताला आपको अपने मकसद में कामयाब करे और तमाम आपकी फैमिली को हमारी तरफ से पाकिस्तान में बैठे हुए सब लोगों की तरफ से ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया चोई साहब आपका भी, हाफिज साहब आपका भी, और इंशाल्लाह इमरान भाई की वजाहत से इंशाल्लाह आपसे जो है ना अब इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर गाय बगाए आपसे राब्ता भी रहेगा। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया हाफिज और इंशाल्लाह जी। चौधरी इश्तियाक साहब, अच्छा ईद के हवाले से बेशुमार जो अनफॉर्चुनेट्स हैं जो ईद की खुशियों से महरूम रहे हैं, बिलखुसूस इस पैंडेमिक के हवाले से, क्योंकि जो ज़राए आमदनी है वो इंतहाई महदूद होकर रह गए हैं। तो इस हवाले से जिंदगी बेवल भी बड़ी मुतहरक है, मुस्तहिकीन के को इमदाद के हवाले से कोशिश कर रही है। कुछ फैमिलीज जो हैं वो मंथली बेसिस पर भी उनको जो है वो सपोर्ट कर रहे हैं। तो इस हवाले से क्या आप कहेंगे कि मजीद हम अपने इलाके के लिए, अपने बेवल्स के लिए, जो इस तरह के जो फैमिलीज हैं उनको स्पेशली इस ईद के दिनों में उनको कैसे अपने साथ लेके चल सकते हैं?
سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا جی کہ بیول بڑی زرخیز مٹی ہے، اور ماشاءاللہ ہمارے لوگ جب سے یہ کرونا وائرس آیا ہے یا اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں کہ اگر پاکستان کو چھوڑ کے اگر صرف تحصیل گجر خان کی بات کریں تو بیول کے لوگوں کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت اپنی عوام کے لیے بے انتہا کام کیے ہیں. اور اس موقع پر، کرونا کے موقع پر بھی میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں ان تمام لوگوں کو، آپ کے گروپ کو. ہمارا ڈی ایم سی او پی ایل مددگار تھا اور مختلف دوست جو کام کر رہے تھے، انہوں نے اپنے عوام کو بالکل تنہا نہیں چھوڑا ہے. اور کوئی آدمی بھی عید تک، ابھی تک کوئی ایسا آدمی مجھے نہیں ملا ہے کہ جس تک وہ ساری امداد نہ پہنچی ہو. ذرائع چاہے کچھ بھی ہوں، وہ عمران ہو سکتا ہے، وہ اکرام ہو سکتا ہے، وہ اشتیاق ہو سکتا ہے، لیکن علاقے کے لوگوں کو یہ چیز میں سمجھتا ہوں، میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ہمارے علاقے میں وافر مقدار میں لوگوں نے اپنے لوگوں سے تعاون کیا ہے. اور دوسری بات میں یہ گلہ یہ میرا تھوڑا سا اپنے لوگوں پہ یہ ہے کہ جس طریقے سے وہ آخری ہفتے میں نکلے ہیں، ہمیں کام کرنے والوں کو یہ محسوس ہوا ہے کہ شاید ان کو تو مدد کی ضرورت ہی نہیں تھی. جس طریقے سے وہ شاپنگ کر رہے تھے، ایک ایک سیکنڈ میں ایک ایک گاڑی نکل رہی تھی. اور میں نے ان لوگوں کو بھی دیکھا ہے جو انفارچونیٹلی میں نام نہیں لینا چاہوں گا، ہماری آرگنائزیشن میں اگر باپ نے راشن لے گیا ہے تو بیٹا ڈفرنٹ نام سے آ گیا ہے. تو بیسکلی وہ لوگ بھی جو شاپنگ والی جگہ تھی وہاں سب سے آگے کھڑے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے لوگوں نے، ایک سے زیادہ آرگنائزیشن نے ان کی ہیلپ کی ہے. وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کم از کم بیول کی سطح پر کوئی مسئلہ نہیں ہے. کوئی آدمی نہ بھوکا سویا ہے، نہ کوئی سوید پوش جو ہے وہ اس کو راشن کی کمی آئی ہے. نہ میں سمجھتا ہوں عید کسی نے، کوئی بھی ایک آدمی، حافظ صاحب اس پہ چونکہ آپ دور بیٹھے ہیں تو آپ کو شاید اتنی دسترس نہ ہو. حافظ صاحب میری اس بات کو اگر انڈوز کریں تو مجھے خوشی ہوگی کہ جتنے بھی لوگ آپ سمیت کام کرنے والے تھے ان جی کو خراج 100% تحسین ایگری. پیش کرنا پڑتا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے علاقے کا کوئی ایک آدمی بھی، ہمارے بیول کا ایک آدمی بھی نہیں کہہ سکتا کہ مجھے جو ہے میں مستحق تھا اور مجھے وہاں تک حافظ اکرام صاحب نے یا اشتیاق چودھری نے یا عمران نے یا جو آرگنائزیشن کام کر رہی تھی انہوں نے ہم تک اپروچ نہیں کیا ہے. میرے پاس تو ایسی ایسی لسٹیں موجود ہیں کہ جن ہم نے تقریباً کوئی 2000 سے اوپر خاندانوں کو راشن تقسیم کیا ہے. ایک بھی فوٹوگراف نہیں لیا اور ایک بھی آدمی کا ہم نے کسی جگہ جو ہے وہ پیپر ورک میں کسی جگہ کسی ادارے کو ہم نے نہیں دیا ہے. یہاں انتظامیہ نے بھی بہت تعاون کیا ہے. میں اے سی گجر خان کا اسپیشلی آپ کو کے تعاون، آپ کے تواسط سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ ہمیں تقریباً کوئی 2000 سے اوپر بوری چاہیے تھی آٹے کی، اور وہ ہمیں کنٹرول ریٹ پہ انہوں نے دلوائی ہے. اور میں انتظامیہ کو بھی، دیکھیں اپنے سورس ہیں، ہمارا ملک جو ہے وہ نہ تو اتنا ترقی یافتہ ہے، ہم ہر جگہ سیاست شروع کر دیتے ہیں. ہر جگہ اگر میرا حافظ اکرام صاحب سے کوئی پرسنالٹی کلیش ہے تو میں اسلام کو ویسے ہی بدنام کرنا شروع کر دوں گا، یہ کام وہ یہ نہیں کرتے، وہ نہیں کرتے. ہم ہمیشہ پازیٹیو بات نہیں کرتے ہیں. اور پازیٹیو بات یہ ہے عمران بھائی کہ ہمارے لوگوں نے اپ ٹو سٹینڈرڈ کام کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے تحصیل گجر خان میں کام ہوا ہے اور اسپیشلی بیول کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ الحمدللہ نہ صرف ہم نے بیول تک بلکہ میری آرگنائزیشن نے تحصیل جیلم تک ہم نے لوگوں کو راشن پہنچایا ہے، ادھر چکوال کے بارڈر تک ہم نے لوگوں کو راشن پہنچایا ہے. اور الحمدللہ اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ جتنے لوگ اور کام کرنے والے انہوں نے کیے. اب چاہیے کیا فیوچر کے لیے؟ اگر میرے سے آپ پوچھیں کہ کیا معاملہ ہونا چاہیے تو میں یہ سمجھتا ہوں جس طرح حافظ صاحب نے فرمایا، ہم سب کو، گورنمنٹ کو، اپوزیشن کو، مذہبی اداروں کو اور سارے لوگوں کو اکٹھا کر کے اس کرونا وائرس پہ جو ہے نا، جو اگر گورنمنٹ کوئی بات کہتی ہے تو میں اگر اسے پولیٹیکلی سپورٹ نہیں کرتا ہوں تو میں کم از کم اپنی عوام کے لیے جو بات اچھی کی جاتی ہے اس میں ضرور سپورٹ کروں گورنمنٹ میں. ہمارے یہاں الٹی گنگا بہتی ہے، ہم اگر کوئی چیز نہیں کرتے ہیں تو ہم اس کا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ دے دیتے ہیں، ہم اس کا مذہبی بیک گراؤنڈ دے دیتے ہیں، ہم اس کا کوئی اور بیک گراؤنڈ دے دیتے ہیں صرف ایک نہ کرنے کے لیے. میرے خیال میں بہت اچھے کام ہوئے ہیں اور اگر یہ مل کر کام کیے جائیں، گورنمنٹ کا دست و بازو بنے، اپوزیشن کے ساتھ ان کو رابطے بحال کرنے چاہیے. اور اسپیشلی مدثر بھائی نے جو بات کی تھی میں اس کو آگے لے کے چلوں گا، یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ میڈیا کے لوگوں کو، ابھی دیکھیں اس میں اب جس ڈگر پہ ملک جا رہا ہے
میں کوئی سیاسی بات نہیں کرنا چاہوں گا، بالکل مجھے احساس ہے کہ یہ سیاسی پروگرام نہیں ہے، لیکن آپ کو اگر میڈیا کے ذریعے پیغامات دینے ہیں تو آپ میڈیا پہ سختیاں بھی کم کریں، اس وقت تھوڑی سی اگنورنس کریں، اگر کوئی کام ٹھیک نہیں ہو رہا ہے تب بھی ان لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کے چلیں. اور میں نہیں سمجھتا کہ اگر 34 سال اپنے میل شکیل الرحمان پہ کیس نہیں چلا ہے تو کوئی اتنی بڑی کوئی بلا نہیں ٹل جانی تھی، اپنی بلا نہیں اس پہ گر جانی تھی، کوئی اتنا پہاڑ نہیں گر جانا تھا کہ اگر ہم کورونا سے نکل کے ہمارے ادارے ابھی ہماری کورٹس نہیں لگی ہیں تو میں سمجھتا ہوں میڈیا کو ساتھ لے کے، مذہبی اداروں کو ساتھ لے کے، ہر شعبہ زندگی کے لوگوں کو ساتھ لے کے گورنمنٹ کو ایک کامن پلیٹ فارم مہیا کرنا پڑے گا کہ جہاں لوگ جا کے اس چیز کو ڈیفینڈ کریں. میں اگر کہیں جاؤں تو میں اس چیز کو ڈیفینڈ کروں کہ کورونا کے حوالے سے آپ کی ذمہ داری کیا ہے. میں جی گورنمنٹ پہ اس لیے تنقید نہ کروں کہ میں سیاسی طور پہ اس کو لائک نہیں کرتا، یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے عمران بھائی کہ وہ دوسرے لوگوں کو ساتھ لے کے چلے. میری ریکویسٹ یہ ہے آپ کے پلیٹ فارم کے ذریعے سے کہ گورنمنٹ کو اپنے اقدامات اٹھانے پڑیں گے، اس کو اپنی پالیسی مزید کلیئر کرنی پڑے گی، اور ہر ادارے، ہر شعبہ زندگی کے لوگوں کو، ابھی ہمارا یہ بلا ٹلی نہیں ہے، اللہ کرے اللہ تعالیٰ اگر کرنے پہ آئے تو ایک سیکنڈ بھی نہیں لگتا ہے، سیکنڈ کا 100واں حصہ بھی نہیں لگتا ہے، یہ وبائی امراض اسی طرح چلی جاتی ہیں. لیکن اگر دنیا کو آپ دیکھیں تو یہ وبائی قدرتی امراض نہیں ہے، یہ جو مرض ہے کورونا جس کو ہم کہہ رہے ہیں، وہ شاید دنیا کے انسانوں کی پیدا کردہ جو لوگ ڈسکس کر رہے ہیں. میں یہ نہیں کہتا میرے پاس کوئی کلو ہے یا میرے پاس کوئی، جس طریقے سے جی آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ دنیا ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہے ہیں، بڑے بڑے ملک ایک دوسرے ملکوں پہ لگا رہے ہیں، تو ہمیں پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ سب اداروں کو، سب شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو اکٹھا کرنے کی ضرورت ہے. پیس اینڈ ہارمنی بنانا گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے، چاہے کوئی بھی ہے. آج اگر پی ٹی آئی کی ہے تو کل کوئی اور ہوگی، تو گورنمنٹیں تو چینج ہوتی رہتی ہیں، لیکن جو پریزنٹ گورنمنٹ ہوتی ہے اس کی ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں اس وقت تک ادارے بہت اچھا کام کیا انہوں نے، جس طرح میں نے پریز بھی کیا اپنے اداروں کو، لیکن گورنمنٹ کے جو افیشل ریپریزنٹیٹیو ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا کرنا ہے. آپ ان کی دیکھ لیں، میں کسی کا نام نہیں لینا چاہوں گا، بیول کی سطح پہ ہی آ جائیں تو ہمارے کم از کم بیول کی سطح پہ وہ گورنمنٹ افیشل کے نمائندوں کی کوئی اپیرنس ہی نہیں تھی کسی جگہ. ہماری جو دوسری قیادتیں تھیں، جس طرح میں نے کہا مختلف آرگنائزیشن تھی، انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت لوگوں کی مدد کی ہے، لیکن گورنمنٹ کے افیشل ہمارے بیول سے نمائندگی ہونے کے باوجود ہمیں وہ چیز محسوس نہیں ہوئی جو ہونی چاہیے تھی. صحیح. حافظ محمد اکرام نقشبندی صاحب، اچھا ایک تو یہ جو ہے نا فیکٹس ہے، ویل نون فیکٹس ہیں جو سائنٹیفک دے رہے ہیں کہ جو ساؤتھ ایشین کنٹریز ہیں ان کا جو کلائمیٹس ہے وہ، کیونکہ آپ کا جو امیون سسٹم ہے، قوت مدافعت جو ہے وہ بڑی اسٹرانگ ہے، کیونکہ انوائرمنٹ اتنا کلین نہیں ہے جتنا کہ یورپین ممالک کا کلین انوائرمنٹ، کیونکہ سسٹم جو آپ کا باڈی سسٹم ہے ہر چیز پیور ملتی ہے. انفارچونیٹلی پاکستان اور ساؤتھ ایشین کنٹری میں چیزیں پیور نہیں ملتی، اس وجہ سے وہ جو ایک پیور نہیں ملنے کی وجہ سے آپ کا جو امیون سسٹم ہے وہ بانسبت اسٹرانگ ہے یورپین کنٹریز کے. اور پلس ویدر فیکٹر ہے کہ ویدر فیکٹر بھی ہے اور امیون سسٹم، دونوں چیزیں جو ہیں وہ اس وجہ سے کرونا وائرس اتنی تیزی سے ڈیولپ نہیں ہوا، اتنی تیزی سے اسپریڈ نہیں ہوا جتنا کہ یورپین کنٹریز میں جو پیپل افیکٹڈ ہوئے ہیں. ایک تو وہ ان کا یہ موقف ہے، اور دوسری بات جو اس کے برعکس ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے لوگ جو ہے وہ تھیوری پر، جو کنسپیریسی تھیوری، سازشی تھیوریز پر بڑا بلیو کرتے ہیں، باوجود اس کے کہ جو فیکٹس ہیں وہ سامنے ہونے کے بھی نہیں ماننے کو تیار نہیں ہے. اب بھی تقریباً جو ہے بہت بڑی اکثریت اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ یہ جو کرونا وبا ہے یہ مین میڈ ہے، یہ مین میڈ ہے، اور یہ جو ہے وہ یورپینز جو ایلیٹس ہیں یا ایلیٹ کنٹریز ہیں وہ دنیا کو کنٹرول کرنا چاہتی ہیں. تو یہ جو سارا جو تھیوری سسٹمز ہے، یہ جو ہماری اس قسم کی بلیفز ہیں، اس کو ان سے کیسے ٹیکل کیا جائے. اور جو دوسرا وہ جو پہلا نقطہ ہے کہ جو گورنمنٹ کا موقف ہے، جو سائنٹیفک ہیں، جو اس فیلڈ کے اسپیشلسٹ ہیں، یہ ان کی طرف سے بات کی جا رہی ہے کہ جو کلائمیٹس اور جو قوت مدافعت ہے. تو اگر ان چیزوں کو دونوں کو مد نظر رکھا جائے تو سو فار
एब्सोल्युटली इसमें खामियां जरूर हैं गवर्नमेंट की तरफ से कुछ पॉलिसीज के हवाले से। जैसे चौधरी इश्तियाक साहब ने कहा कि हमेशा जो भी पॉलिसी या लाएमल इख्तियार करती है गवर्नमेंट, वही जो है वो उसको फॉलो करती है अवाम जो है। लेकिन समहाउ वो अगर वो जो भूख और अफलास की भी बात करते हैं, अगर मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया जाए तो मुमकिन है कि जिस तरह की वहाँ भूख हो, अफलास हो, तो उन कोरोना से ज्यादा अमवात जो है वो हंगर और स्टारवेशन की वजह से हो जाए। इन चीजों को तो आप कैसे देखते हैं? जी, सबसे पहली बात तो ये है जो आपने फरमाया ना कि क्लाइमेट के हवाले से, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे यहाँ क़ुव्वत मुदाफ़ियत का जो है ये सिलसिला ये वाक़तन दीगर कंट्रीज़ की निस्बत ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है? कि जिसकी वजह से अभी तक हम सर्वाइव कर रहे हैं दीगर ममालिक के हवाले से, जो जैसे कि अमेरिका हो गया या बरतानिया हो गया, ये दीगर ममालिक उनकी हाँ अमवात ज़्यादा हैं, लेकिन हमारे यहाँ एक क्लाइमेट भी है, दूसरा क़ुव्वत मुदाफ़ियत भी है, इस वजह से हम जो है वो सर्वाइव कर रहे हैं। दूसरी बात जो है साइंटिफिक के हवाले से, वो भी बात अपनी जगह बजा है, ठीक है जी। अब असल में जो चीज चौधरी इश्तियाक साहब ने फरमाई है ना कि इस चीज से अगर आपने बचना है ना, तो सबसे बेहतरीन जो वो तरीकाकार वो यही है कि हर एक को अपनी जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना होगा, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करना होगा, सिर्फ हुकूमत पर नहीं, ठीक है। हुकूमत को तो ये चाहिए कि हर मकतबा फिक्र का कोई किसी भी शोबे के साथ तल्लक रखता हो, कोई किसी भी मकतबा फिक्र के साथ तल्लक रखता हो, कोई किसी भी शोबे के साथ वाबस्ता, हर शोबे से वो बंदे ले और बंदे लेकर इज्तिमाई तौर पर जब तक वो स्ट्रगल नहीं होगी उस वक्त तक हम अब चूंकि हम इस हवाले से कोरोना वायरस के इस वो जो शिकार हुए हम काफी आगे, यानी जैसा कि मुदस्सर भाई ने बताया है कि हम यानी 3 गुना बढ़ चुके हैं, 3 गुना हम आगे चले गए हैं। अगर पहले जो है वो 20 रेशो था या 30 रेशो था, तो अब वो 90 तक पहुंच चुका है, 100 के करीब पहुंच चुका है, ठीक है। अब इसको हमने दोबारा 20 पर या 30 पर लेके आना है, तो ये इतना आसान नहीं है, इसके लिए काफी स्ट्रगल। और फिर जैसा कि चौधरी इश्तियाक साहब ने भी फरमाया जी कि हमारे यहाँ तो अस्पतालों में सहूलतों का फुकदान है, इसमें कोई शक नहीं है। चौधरी इश्तियाक साहब इस बात के बारे में जानते हैं कि हमारे बेवल में तो सरकारी हॉस्पिटल में जो सहूलियात हैं वो तो किसी से भी ढकी छुपी नहीं है, ठीक है। तो प्राइवेट इदारों में जाकर एक आम आदमी कैसे जाकर जो कोरोना टेस्ट की जो वो फीसिस जो है वो कैसे वो उसको करेगा, बाकी जो वो मामलात वो किस तरह वो सर्वाइव कर सकेगा, फिर उसके इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं वो सारे के सारे। तो इसलिए जरूरत इस अमर की है कि सारी चीजें अपनी जगह बजा है, लेकिन हर एक को अपनी जो है वो जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना है अगर इस चीज से बचना है, ठीक है। वरना आप 2 हफ्ते के लिए और लॉकडाउन कर दें, 4 हफ्ते के लिए और लॉकडाउन कर दें। मैं आपको जैसे एक मिसाल देना चाहूंगा, कोई भी बंदा टाइफाइड का मरीज हो जाए, टाइफाइड की मर्ज में मुब्तला हो जाए, अब डॉक्टर कहेंगे कि आपने टाइफाइड के इसको अगर मर्ज को मुकम्मल खत्म करना है तो आपने 14 टीकों का कोर्स करना है। तो आप मुझे ये बताएं कि अगर वो ये समझे 10 टीके लगवाने के बाद ये समझे कि अब तो मैं बिल्कुल बहाल हो जाऊं, मुझे बाकी 4 टीके नहीं लगवाने चाहिए, बाजार वो मर्ज दब जाता है, लेकिन 4 टीकों का कोर्स ना मुकम्मल करने की वजह से अब वो क्या होगा, कुछ अरसे के बाद वो टाइफाइड दोबारा फिर से वो जिंदा हो जाएगा, क्योंकि जरासीम मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुआ। तो हमारा तो कोरोना वायरस तो खत्म ही नहीं हुआ था। अब आप आप देख लें, दुबई को आप देख लें, सऊदी अरब को आप देख लें, उन्होंने कितनी सख्ती के साथ लॉकडाउन पर अमल दरामद कराया हुआ है, बहुत सख्ती के साथ है। हाफिज साहब बात यह है कि ये जो कोरोना का वबा है, ये वायरस है, ये खत्म नहीं होगा, क्योंकि ये कोशिश कर रहे हैं, जैसे कि फाइजर है अमेरिकन जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है, वो कोशिश कर रहे हैं कि इसकी वैक्सीन तैयार की जाए। इधर जो अमेरिकन जो है आई मीन यूके वाली की जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं वो भी अपनी भरपूर कोशिश कर रही हैं, क्योंकि इसका हल वैक्सीन है। ये मुकम्मल तौर पर ये चीज ध्यान में निकाल दें कि ये जो वायरस है ये वाइप आउट हो जाएगा, वाइप आउट नहीं होगा। इसको वही जैसे दीगर जिस तरह वैक्सीन जो है वो इन्वेंटेड की गई थी, इसी तरह ये कोशिश में लगे हुए हैं, लेकिन सितंबर दिसंबर तक वो कह रहे हैं हम वैक्सीन तैयार कर लेंगे। तो फिर तो ये है ना, जिसको बीमारी होगी उसको वो टीका लगा देंगे, इंजेक्शन लगा देंगे, और ये जो है वो स्लोली ग्रेजुअली जैसे दीगर बीमारियों का इलाज है। अभी मसला सिर्फ यही है कि इलाज जो है वो इसका दरियाफ्त नहीं होगा, इसकी वैक्सीन दरियाफ्त नहीं होगी। तो मामला जो है वो मैं ख्याल करता हूँ जो ही इन फार्मास्यूटिकल कंपनी ने
جو کر لیا ویکسین جو انوینٹڈ کر لی تو پھر معاملات بہتری کی طرف جائیں گے. ہمیں کافی جی وائنڈ جی اپ کرنا ہے. عمران بھائی میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں معذرت کے ساتھ. گزارش یہ ہے کہ ابھی تک ویکسین تو دریافت نہیں ہوئی تو کیوں نہ ہم اس فارمولے پر عمل کریں جو شریعت نے ہمیں دیا ہے کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے. تو بہتر یہ نہیں ہم پرہیز اب اس چیز کو ہم جو ہے وہ اس پر فورس پوری جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے بڑی اسٹرانگلی بڑی سختی کے ساتھ اس کے اوپر عمل پیرا ہوں. لیکن بات تو یہ ہے کہ مذہب کے حوالے سے بات ٹھیک ہے, مذہب جو کہتا ہے, لیکن ہمیں بنیادی تربیت سے ہم معروم ہیں. وہ جو کہ نظم و ضبط کس طرح آپ جو ہیں وہ اس طرح کی جو سویلائزڈ کنٹریز یا سویلائزڈ سٹیزنز کے جو کنٹریز کے جو سٹیزنز ہیں وہ کس طرح بیہیو کرتے ہیں, وہ انفارچونیٹلی ہم میں وہ چیز ڈیولپ نہیں ہوئی. اس کی جی عمران بھائی میں آپ کو بتا دوں پلیز معذرت کے ساتھ. گزارش یہ ہے کہ جب حکومت نے کہا جی کہ مساجد میں ایس او پیز پر عمل درآمد ہو, میں یقین کریں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ واقعاتاً مساجد میں ایس او پیز پر عمل درآمد کیا گیا. جس طرح کی حکومت نے کہا کہ اتنے فٹ کے فاصلے پر آپ کھڑے ہوئے, تراویح میں بھی وہی سلسلہ ہوا, بالکل ہوا. ٹھیک ہے, اب معاملہ یہ ہے کہ آپ ایک طرف تو ایک وہ کر رہے ہیں سختی کر رہے ہیں, لیکن دوسری طرف آپ جو ہے وہ ان سب کو کھلا چھوڑ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی آپ آئیں مارکیٹوں میں آئیں بازاروں میں آئیں شاپنگ کریں. وہاں پر جو ہے وہ ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں کروایا گیا. جب وہاں پر ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں ہوا تو مذہبی طبقے نے کہا جی کہ بھائی کورونا وائرس صرف مسجد میں تو نہیں ہے, بازاروں میں کیا وہ نہیں آ سکتا. تو یہ چیز ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ جو ایس او پیز ہیں وہ مساجد میں بھی اور بازاروں میں بھی ہر جگہ پر یکساں طور پر ان پر جو ہے وہ عمل درآمد کروائے, تب جا کر جو ہے وہ بچا جا سکتا ہے. بالکل صحیح. اچھا چودھری شاہ صاحب پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. عید کے حوالے سے اور جس طرح کی وبائی مرض میں ہم مبتلا ہیں یہ سلسلہ آن گوئنگ ہے. آخری کوئی آپ جو ہے وہ میسج دینا چاہیں, مختصر سا میسج پلیز. عید کے حوالے سے جی ایک بار پھر میں آپ کے توسط سے اپنی تمام یو کے میں رہنے والی کمیونٹیز اور اپنے پاکستانی بہن بھائیوں کو عید مبارک پیش کرتا ہوں, اور ساتھ میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال کریں. آپ زیادہ خوش قسمت ہیں جو یو کے میں ہم لوگ رہتے ہیں, وہ زیادہ خوش قسمت ہیں, ہم دوسروں کی مدد بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں اور مدد کرنی چاہیے. رہ گئی بات کرونا کے حوالے سے, میرا آخری میسج یہ ہے کہ گورنمنٹ بھی کنفیوز ہے, لوگ بھی کنفیوزڈ ہیں, کوئی ایک پالیسی بنا کے ابھی تک چلا نہیں گیا ہے. اگر ہم اس طریقے سے کنفیوز رہیں گے کہ ملک کا چیف ایگزیکٹو وزیر اعظم اعلان کرے گا کہ لاک ڈاؤن نہیں ہوگا اور دوسرے دن پنجاب اس کے انڈر جو لوگ آتے ہیں وہ کر دیں گے, یا جن کو ہم کہتے ہیں کہ جس کا پتہ ہی نہیں ہے کون فیصلے کرنے والا ہے, تو اس طریقے سے پھر یہ اساس معرومی بڑھتا ہے لوگوں میں کہ کیا ہو رہا ہے, ہماری پالیسی کیا ہونی چاہیے. اور میری یہی ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے بھی اور عوام سے بھی, گورنمنٹ ایسی پالیسیز بنائے جو سب کو مل کر ایکسپرٹس کو ملا کے اس پہ پالیسی بنائے, اور عوام کو بھی چاہیے کہ وہ یہ نہ دیکھیں کہ کس کی گورنمنٹ ہے, وہ یہ دیکھیں کہ جو گورنمنٹ پالیسی بنائے رہی ہے وہ بیسکلی آپ کی زندگیوں کو بچانے کے لیے ہے, آپ کے لیے ہے. اور میں سمجھتا ہوں اگر ہم اس پہ عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد بھی کرے گا اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس وبائی امراض سے بچنے کی توفیق بھی دے گا. میری نیک خواہشات ہیں اپنی پاکستانی قوم کے لیے, پوری انسانیت کے لیے, کہ اللہ تعالیٰ اس مرض سے, چاہے وہ کسی مین میڈ ہے یا یہ قدرتی وبا ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب دعا کرتے ہیں, میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس موذی مرض سے جلد نجات دلائے. آمین. عابد صاحب اختتامی کلمات آپ کی جانب سے, دعائیہ کلمات بھی ساتھ ہی. جی بالکل. سب سے پہلے تو میں پاکستانی کمیونٹی کو بھی اور جو ہمارے پردیسی بھائی ہیں ان سب کو بھی میں دل کے اتھا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں, ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں. دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس دن کا صدقہ جو رمضان مبارک کی بابرکت ساعتیں گھڑیاں گزری ہیں, اللہ پاک ان کا صدقہ پوری عالم انسانیت کو اس وبائی مرض سے نجات عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ جلد سے جلد اس بیماری سے نکلنے کے لیے ہمارے لیے کوئی نہ کوئی راہ جو ہے وہ پیدا فرما دے. بات وہی ہے کہ انسان کا پیدا کردہ ہے یا اللہ کی طرف سے یہ
اب बात इसमें नहीं होनी चाहिए कि ये कैसे है भाई, एक चीज आ गई है, अब हम इस बात में पढ़ेंगे कि ये इंसान ने बनाया है या क्या हुआ या कैसे हुआ है, इसमें पढ़कर हमने अपना वक्त जाया करना है, अपनी एनर्जी जाया करनी है। तो बेहतर यही है कि हम इसका किस तरह जो है वो, इससे हम किस तरह बच सकते हैं, हम उन एसओपीज पर, उन चीजों पर हमें जो है वो अमल दरामद करना चाहिए, उस बात की तरफ जाना चाहिए। यही पैगाम है कि सब मिलकर इत्तेफाक के साथ, इत्तेहाद के साथ मिलकर जो है वो इस मामले के बारे में जो वो अमल दरामद करें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने मेहरबानी फरमाई तो जरूर भी जरूर इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस मामले से निकलने की कोई ना कोई राह अल्लाह ताला हमें जरूर मुहैया फरमा देगा इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया जी। मैं अपने मेहमानों का, चौधरी इश्तियाक साहब का और हाफिज मोहम्मद अकराम नक्शबंदी साहब का तहे दिल से मशहूर हूँ कि उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाल कर जिंदगी बेवल की प्लेटफॉर्म को दिया। मैं इंतहाई मशहूर हूँ। आपका मेजबान इमरान अली आपसे इजाजत आता है। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत